نایس. که بهتر هست از بقیه، اعلم هست و زاهد هست و خیلی تارک دنیا هست و عقیده‌اش خیلی عالی و خیلی خوب هست نسبت به اهل بیت علیهم السلام، آقای وحید خراسانی هستند. آقای وحید خراسانی هستند، ایشان از این جهت خیلی خوب هستند. بله، آقای سیستانی هم بله فقاهت ایشان بد نیست، در فقه و در ملایی و در استنباط خیلی خوبه، اما अरे कहना क्या चाहते हो? सिस्तानी वही खुरासानी लोगों ने मेहनत की है, शेख मोहम्मद साहब फयाज, शेख बशीर नजफी, इन लोगों ने मेहनत की है, इन लोगों को बहुत कुछ आता है। ओके, कोई इनकार नहीं कर सकता कि इन्होंने अपनी उम्र हौजे में गुजारी है। ठीक है ना। अब सिस्तानी साहब 70 साल से रह रहे हैं, वो अरबी नहीं बोल सकते। अरबी आती है उनको, किताब दे दें वो पढ़ लेंगे, अगर ये किताब उनको दे देना वो किताब पढ़ लेंगे, लेकिन वो बोल नहीं सकते। अगर कोई अरबियों से बात करे, अरबी समझते नहीं हो, इस तरह मुहावरा उनको नहीं आता। Oh my God! Wow! No, God, please, no! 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 Yeah, boy.